महबूब ख़ज़ान में से एक ऐसे शायर हैं जिन से एक अरसा कुर्बत रही बड़ी, सही। और उनसे बहुत सीखने का मौका मिला। महबूब ख़ज़ान साहब से आपकी पहली मुलाकात कहाँ हुई और कैसा आपका उनके साथ कितने अरसे पे मुहित रहा ये ताल्लुक? पहली मुलाकात एक सरसी मुलाकात इस तरह हुई कि अली अरमान हमारे दोस्त हैं, उनका पहला शेरी मजमूआ आया तो उसकी तकरीबी तकसीम वहाँ पे पुराने M&A हॉस्टल जो था उसमें हुई। इफ्तिखार आरिफ साहब वहाँ पे रहते थे तो उन्होंने कराई। सही सही। उन दिनों वो भी वहीं पे काम पजीर थे, महबूब ख़ज़ान साहब। पहले होता था एक घर अपना, पहले होता था एक घर अपना, पहले होता था एक घर अपना, नाम है अब तो दर बदर अपना। वाह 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 वाह। पहले होता था एक घर अपना, नाम है अब तो दर बदर अपना। मुझे लगता है ये मतलब मेरे लिए कहा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सुखन लाइव और मैं हूं वकास अजीज़। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पाकिस्तान से बाहर से देखने वाले जो दोस्त हैं, दुनिया भर से, बिलखुसूस हिंदुस्तान से, आपसे गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि एक जो यकसा अदबी फ़ज़ा में सांस लेने वाले हम दोस्त हैं, हमारा तारुफ़ एक दूसरे तक पहुंच सके। आज हमारे साथ जो सीनियर मौजूद हैं जनाब इशफ़ाक़ आमिर साहब, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं और आपका पहला शेरी मजमूआ रंग सा उड़ता है हाल ही में जो है वो छपा है। आपके हवाले से जहां बहुत सारे सीनियर्स ने गुफ्तगू की वहीं मुझ मुब्तदी तक भी जब वो मजमूआ पहुंचा तो एक चीज़ मैंने आज के इस शोर भरे अदबी माहौल में जो महसूस की वो ये कि इशफ़ाक़ आमिर साहब वैसे भी काम आमेज़ हैं, तो उनकी गज़ल में जो कोमलता है वो एक बड़े मुनफरिद अंदाज से कारी के दिलो दिमाग को जकड़ लेती है, जो कि हमें बहुत कम दिखाई देती है। और अगर उर्दू गज़ल की जदीद उर्दू गज़ल की भी रिवायत की बात की जाए तो उसमें भी हमें ये रंग जो हैं वो खाल खाल ही दिखाई देते हैं। सर, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहता हूँ। आप कैसे हैं? ठीक हैं? खैरियत से हैं? बहुत शुक्रिया। किताब का जो है वो कैसा तासुर आप तक रहा अहबाब की जानिब से भी और वो तमाम दोस्त जो शिद्दत से आपकी किताब का इंतज़ार कर रहे थे उनकी जानिब से? जी, मुझे बहुत अच्छा इसका रिस्पांस मिला अपने दोस्तों की तरफ से। आज जिन दोस्तों ने उससे गुफ्तगू की या बात की, सब का एक अच्छा तासर मुझ तक पहुंचा और मुझे खुशी हुई कि दोस्तों को किताब पसंद आई। सही सही। इशफ़ाक़ साहब, आपका ताल्लुक बुनियादी तौर पर किस शहर से है और आपका शेरी सफ़र आगाज़ कब हुआ? मेरा ताल्लुक चकवाल की तहसील है तलगंग, सही उसके गांव से है, टुटनाल गांव का नाम है। सही। तो इब्तदाई तालीम मेरी वहीं हुई। तलगंग कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन की। सही सही। उसके बाद मैं इस्लामाबाद आ गया सही। और तकरीबन 30-32 साल से इस्लामाबाद। तो सर, यहाँ आप किस प्रोफेशन से वाबस्ता हैं? मैं बैंकर हूँ, सही एक सरकारी बैंक में। सही। इससे पहले भी बैंकर्स हजरात जो हैं वो शायर गुजरे हैं और आज भी बहुत बड़ी तादाद में हैं, इसलिए ये हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ता देखते हैं। तो सर, शेर कहने का बाकायदा आगाज़ आपने कब किया? शेर कहने का आगाज तो मैंने गालिबन मैं मैट्रिक में था तो उस वक्त से कर दिया था। सही लेकिन इब्तदाई 3-4 साल तो मैंने अपनी शायरी किसी को नहीं दिखाई और उसको एक ज़ाती मशगले के तौर पे अपनाए रखा। सही सही। फिर इस्लामाबाद में आने के बाद यहाँ पे आ, मैंने अदबी महफिलों में जाना शुरू किया। सही सही। तो उस वक्त मुझे लगा कि अब ये मेरा एक संजीदा काम बनता जा रहा है। तो उसके बाद संजीदगी से इस तरफ शायरी की तरफ एक रुझान बढ़ा। सही सही। तो आपके इब्तदाई असातिज़ा में कोई सीनियर जिनका आपको याद हो?
میں نے ابتدائی طور پہ اس طرح باقاعدہ تو کسی کی شاگردی اختیار نہیں کی. البتہ میں بہت مطالعہ میں نے بہت کیا، اور ابتدائی طور پہ مجھے کتابوں سے سیکھنے کا موقع ملا. وہ ساقی فاروقی کی کتاب تھی ہدایت نامہ شاعر، اس سے میں نے بہت استفادہ کیا. صحیح. اس کے بعد حمید نسیم کی کتابیں، صحیح. ناممکن کی جستجو. ہمارے 5 جدید شاعر، ٹھیک ہے. اور اس طرح اور دوسری کتابیں. احمد مشتاق بھی یقیناً آپ کے بہت قریب ہیں. ہاں یقیناً محبوب خزاں میں سے ایک ایسے شاعر ہیں جن سے ایک عرصہ قربت رہی بڑی. صحیح. اور ان سے بہت سیکھنے کا موقع ملا. محبوب خزاں صاحب سے آپ کی پہلی ملاقات کہاں ہوئی اور کیسا آپ کا ان کے ساتھ کتنے عرصے پہ محیط رہا یہ تعلق؟ یہ تعلق 98 سے لے کے ان کی وفات کے 6-7 مہینے پہلے تک صحیح. ان کے ساتھ رہا ہے. یہ تعلق جب وہ شدید بیمار ہو گئے اور ان سے پھر بات نہیں ہوتی. صحیح. اس سے پہلے تک ان سے پہلے اسلام آباد میں جب ہوتے تھے تو 8 گھنٹے ان کے ساتھ گزارے ہیں، اور جب وہ کراچی چلے گئے تو پھر فون پہ لمبی بات ہوتی تھی 2 گھنٹے تک، اور تقریباً ہر ہفتے ہوتی اسی تھی. پروفیشن میں آپ کی ان سے ملاقات ہوئی؟ ہاں ان سے ملاقات اس طرح ہوئی کہ پہلی ملاقات ایک سرسی ملاقات اس طرح ہوئی کہ علی ارمان ہمارے دوست ہیں، ان کا پہلا شعری مجموعہ آیا تو اس کی تقریبی تقسیم وہاں پہ پرانے M&A ہاسٹل جو تھا اس میں ہوئی. افتخار عارف صاحب وہاں پہ رہتے تھے تو انہوں نے کرائی. صحیح. ان دنوں وہ بھی وہیں پہ قیام پذیر تھے محبوب خزاں صاحب، تو وہاں پہ پہلی ملاقات ہوئی. اس کے بعد وہ ایک دن میں نے دیکھا تو ہمارے دفتر میں آئے ہوئے تھے، تو وہاں پہ پھر ان سے باقاعدہ تعارف ہوا، اور پھر ان سے ملاقاتوں کا ایک سلسلہ. کیسا انسان پایا آپ؟ میں نے تو ان جیسا دوسرا کوئی انسان دیکھا نہیں. صحیح. وہ ایک ایسے انسان تھے کہ جنہوں نے اپنی زندگی کو سمجھنے میں گزاری. کیا کہنا ہے. اور وہ ہر شعبے کے متعلق ایک وسیع علم رکھتے تھے. کیا کہنا ہے. اور سکھاتے تھے. کیا کہنا ہے. یعنی صرف علم و ادب والا نہیں تھا، زندگی کو کس طرح گزارنا چاہیے یہ بھی انہوں نے سکھایا. صحیح. تو وہ ایک میں انہیں استاد کو درجہ دیتا ہوں. ویسے تو مطلب وہ ہمارے ہاں ایک شاعروں میں رمز پائی جاتی ہے. محبوب خزاں صاحب کے حوالے سے یقیناً اور بھی ہم پروگرام ریکارڈ کریں گے. ابھی ان کے حوالے سے ایک بس سوال کر کے میں عامر بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. ایک رمز پائی جاتی ہے کہ وہ فوراً دوسرے شاعر کے کلام کے بارے میں یا اس کی شخصیت کے بارے میں رائے دینا شروع ہو جاتے ہیں. ہم نے دیکھا محبوب خزاں صاحب کا کلام بھی مختصر، تو کیا وہ کلام بھی جب کرتے تھے تو رائے والی چیز اور اس سے گریز کرتے تھے، مختصر گفتگو کرتے تھے؟ مختصر نہیں، بڑی گفتگو ڈیٹیل میں کرتے تھے، بڑی تفصیل سے مدلل گفتگو. اور ان کی گفتگو ایسی ہوتی تھی کہ وہ حافظے میں بیٹھ جاتی تھی. کیا بات ہے. اچھا وہ عالم آدمی تھے. مثلاً بہت کوٹیشن اپنی گفتگو میں دیتے تھے تو وہ بھی ذہن میں اتر جاتی تھی. تو اس طرح کی وہ شخصیت تھے. ہاں ان میں یہ تھا کہ ان کے قریب آنا مشکل تھا. جو مشکل آدمی تھے، لیکن جس کو قریب وہ کر لیتے تھے پھر وہ کوئی مشکل نہیں رہتی تھی. کیا بات ہے. یہ ان کی شخصیت. کیا بات ہے. تو کچھ عطا کیجیے گا. ایک تازہ غزل ہے. بسم اللہ. اشفاق عامر صاحب کے شعری جو مجموعہ ہے، ہماری تو خواہش تھی کہ ہم اس میں سے کلام سنتے، لیکن تازہ کلام بازبان شاعر وہ بھی ایک کلام شاعر بازبان شاعر، اس کی اپنی ایک تاثیر ہوتی ہے، اس کی اپنی ایک کیفیت ہوتی ہے. تو اشفاق صاحب کی تازہ غزل جو ہے وہ پیش خدمت ہے. ارشاد. پہلے ہوتا تھا ایک گھر اپنا، پہلے ہوتا تھا ایک گھر اپنا،
पहले होता था एक घर अपना, नाम है अब तो दर बदर अपना। वाह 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 वाह। पहले होता था एक घर अपना, नाम है अब तो दर बदर अपना। मुझे लगता है ये मतलब मेरे लिए कहा। और दिल की हर बात कीजिए जिससे, दिल की हर बात कीजिए जिससे, कौन है यार इस कदर अपना। हाय। दिल की हर बात कीजिए जिससे, कौन है यार इस कदर अपना। और बात जैसी भी है, बात जैसी भी है अब आएगा। बात जैसी भी है अब आएगा, शाखे हर लफ्ज पर समर अपना। सुभान अल्लाह। बात जैसी भी है अब आएगा, शाखे हर लफ्ज पर समर अपना। और राह सुनसान हो कि हो आबाद, राह सुनसान हो कि हो आबाद, साथ रहता है एक डर अपना। वाह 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 वाह। साथ रहता है एक डर अपना। क्या कहना है। और है कि चाहता हूँ अब उसके कूचे में, चाहता हूँ कि अब उसके कूचे में जिक्र हो शाम और सहर अपना। वाह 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 वाह। जिक्र हो शाम और सहर अपना। और दिल के दरिया में डूब जाने को, दिल के दरिया में डूब जाने को, लहर अपनी है और भंवर अपना। क्या कहने, लहर अपनी है और भंवर अपना। और पहले समझा था जिसको दर्द दिल, हाय। पहले समझा था जिसको दर्द दिल, बन गया अब वो दर्द सर अपना। हाय क्या कहने, बन गया वो दर्द सर अपना। और अब वो आंखें कहाँ जो देख सकें, हाय। अब वो आंखें कहाँ जो देख सकें, ख्वाब था जिनसे मोतबर अपना। ख्वाब था जिनसे मोतबर अपना। क्या कहने क्या कहने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने वक्त दिया